अस्सलाम वालेकुम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। मोटापा मोटापा आजकल एक ऐसा मसला है जो ज़्यादातर लोगों को दरपेश है और इस परेशानी में लोग मुब्तला रहते हैं कि हम किस तरह अपने मोटापे को ख़त्म करें और किस तरह इससे जान छुड़ाएँ कि मोटापा जो है वो तमाम बीमारियों की जड़ है। और अगर कोई मोटापा हो किसी को हो जाता है तो वो इतना परेशान होता है और बहुत सारी उसको ये बीमारियां लग जाती हैं। तो इस मोटापे से बचने के लिए हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को रीड करना चाहिए और ये देखना चाहिए कि उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी कितनी सादगी से गुजार दी, कितनी सादगी से उन्होंने अपने खानों में, अपनी डाइट में जो कुछ भी वो लेते थे, वो कितना सादा खाना होता था। लेकिन आजकल हम इन उसूलों पर अमल नहीं करते कि जो कुछ भी हम खाते हैं उसमें हर चीज़ में इतनी ज़्यादा इंतहा की हम उसको आगे बढ़ा देते हैं कि अगर कोई मुरक्कन ग़िज़ाएँ खा रहे हैं तो वो भी इस कदर ऑयली होती हैं कि जो हमें नुकसान कर देती हैं। तो रमज़ान ऐसी महीना है कि बेशक ये फ़ज़ीलत वाला महीना है और इसकी फ़ज़ीलतों से फ़ैज़याब होना चाहिए, ना कि इसमें देखा गया है कि रमज़ान में लोगों अपना वज़न बढ़ा देते हैं कि अल्लाह ताला ने तो इस महीने को इसलिए रखा है कि हम उन लोगों की भूख और प्यास को समझ सकें जो जिन्हें खाना मैसर नहीं, जिन्हें पानी मैसर नहीं। तो हमने रोज़ा रखकर उस भूख और उस प्यास को महसूस करना होता है। तो लेकिन ये जो हमारी आजकल की डाइट होती है, जिस तरह खाने खाए जाते हैं, वो खाना खाने के बाद तो सारा दिन रोज़े में भूख ही नहीं लगती। तो उस चीज़ को कैसे जो है वो महसूस किया जा सकता है, आप कैसे फ़ील कर सकते हैं उस भूख को? तो आपको इस्लामी उसूलों पर चलना चाहिए और इस्लामी उसूल हमें ये सिखाते हैं कि अपने खाने को, अपने पीने को, अपने रहने को बहुत सादगी के साथ हमें पेश आना चाहिए, बहुत सादगी के साथ हमको अपनाना चाहिए। और ये सादगी हम इसी तरह अपना सकते हैं कि हम कुछ चंद उसूल बना लें अपने खाने-पीने में और अगर वो चंद उसूल पर हम अमल करते हैं तो बेशक आपका वज़न इस महीने में बढ़ने के बजाय कम होगा और आपका जो ये मसला है कि आप मोटे होते जा रहे हैं, वो मसला भी दूर होगा और इस्लामी उसूलों पर चलकर आप नेकियों की तरफ भी गामज़न होंगे। तो कुछ चीज़ें चंद ऐसी चीज़ें हैं जो मैं आपको बताती हूँ कि अगर आप उन पर अमल करते हैं तो बेशक आपका मोटापा कम हो जाएगा और इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप अगर इसको अपना लेते हैं तो सारी ज़िंदगी आपके लिए आप आसान हो जाएगी और मोटापा कभी आपके करीब नहीं आएगा। तो उसके लिए करना ये है आपने कि जब आप सहरी में उठते हैं और सहरी में लोग अपनी पसंद के खाने खाते हैं कि पराठे बन रहे हैं या मुरक्कन सालन बन रहे हैं, उनको खा-खा के इस कदर पेट भर लिया जाता है कि फिर सारा दिन आपको सुस्ती रहती है, नींद आती रहती है और आप ना तो एक्टिव होते हैं और ना ही आपको भूख लगती है कि वो चिकनी खाने जो आप खा लेते हैं, इतने ऑयली खाने वो आपको सारा दिन उसकी डकारें आती हैं और आप परेशान होते हैं कि ये कैसा जो है ना दिन गुज़र गया या किस तरह गुज़र रहा है। तो इन तमाम चीज़ों से बचने के लिए हमें अपने नबी पाक की ज़िंदगी के असूल अपनाने चाहिए कि वो जिस तरह सादे खाने खाया करते थे, तो आप ये कोशिश करें कि सहरी में पराठों के बजाय आप एक रोटी, सादा रोटी बनाएँ और वो आप उसको खाएँ सादा रोटी किसी भी सालन के साथ जो आपको सालन पसंद हो। कम ऑयल में बनवा कर आप उस सालन से वो रोटी खा सकते हैं और जो आपको ज़्यादातर इंटेक करना है वो है दही का, कि आपको दही यूज़ करना है कि आप कोशिश ये करें कि लाज़मी दही खाएँ और उससे आपको ये है कि एनर्जी भी मिलेगी और आपकी कमज़ोरी नहीं होगी आपको और आपको प्यास भी इस कदर आपका गला भी खुश्क नहीं होगा कि दिन आपका हल्का-फुल्का बहुत अच्छा गुज़रेगा और आपका पेट भी भर जाएगा और मोटापे की तरफ भी आप जो है ना नहीं बढ़ेंगे। तो ये आपने सहरी में खाना है और अगर कोई बहुत वीकनेस है, कोई बुज़ुर्ग हैं, तो उनको चाहिए कि वो कुछ ड्राई फ्रूट ले सकते हैं, सहरी में ड्राई फ्रूट खा लें थोड़े से
اور یہ ہے کہ آپ دہی کی لسی بنا کر پی سکتے ہیں، اگر ایسے دہی نہیں کھا رہے ہیں تو دہی کسی نہ کسی فارم میں ضرور لیں۔ اور پھر اسی طرح افطار میں جو دیکھا جاتا ہے کہ ایک لمبا دسترخوان ہوتا ہے اور وہ تمام آئلی چیزوں سے بھرا ہوا ہوتا ہے، یا اس قدر کھانے زیادہ ہوتے ہیں کہ اتنے کھانے ہوتے ہیں کہ وہ دیکھ دیکھ کے لوگوں کا دل چاہ رہا ہوتا ہے کہ لاؤ اب یہ بھی کھا لیں، اب یہ بھی کھا لیں، اب یہ بھی کھا لیں۔ اور وہ روزہ افطارنے کے بعد ایک کئی گھنٹوں تک یہ سلسلہ جاری رہتا ہے کہ وہ پلیٹ میں ابھی تو پکوڑے رہ گئے تو چلو پکوڑے بھی چکھ لیتے ہیں، سموسے رہ گئے تو وہ بھی ایک کھا لیتے ہیں۔ اس طرح سے یہ سلسلہ گھنٹوں تک چلتا ہے افطار کے بعد، اور یہ کھانے ختم جب تک نہیں ہو جاتے اور وہ اپنے پیٹ میں بھرتے رہتے ہیں، اور تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ آپ نے جو عام دنوں میں کھانا کھانا تھا، جو آپ عام دنوں میں کھانا کھاتے تھے، آپ نے اس سے ڈبل ٹرپل کھانا کھا لیا رمضان میں۔ ایک روزہ افطارنے کے بعد آپ نے اس سے کئی گنا زیادہ کھانا کھا لیا، تو اس کا نتیجہ تو ظاہر ہے یہی نکلنا ہے کہ موٹاپا آپ پر حاوی ہوگا اور آپ موٹاپے کی طرف دوڑ لگا دیں گے۔ تو اس چیز سے تھوڑا سا آپ نے بچنا ہے کہ آپ وہ چیزیں سلیکٹیو چیزیں لیں کہ جو آپ کو پسند ہوں، اور آپ کو اس کا دھیان رکھیں کہ وہ بہت زیادہ آئلی نہ ہوں یا اس طرح کی موٹاپے کی طرف لے جانے والی چیزیں نہ ہوں۔ اور پیٹ کا ایک حصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بھوک کا ایک حصہ رکھ کے کھانا کھائیں، کہ ایک حصہ بھوک ہمیں محسوس ہوتی رہے اور آپ اپنا ہاتھ روک دیں کھانے پہ۔ تو لیکن رمضان میں دیکھا گیا ہے کہ لوگ بھوک سے زیادہ کھانا کھا لیتے ہیں، کہ جتنی افطارنے کے بعد بھوک نہیں لگ رہی ہوتی، پیٹ بھر چکا ہوتا ہے، لیکن وہ کھانے کے لیے ہاتھ نہیں رک رہا ہوتا، اور اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ وہ نعمتیں جو آپ کے آگے رکھی ہوتی ہیں، بے شک ان نعمتوں کو نعمتیں سمجھ کر کھائیں، اپنے لیے زحمت نہ بننے دیں۔ تو اگر آپ چند باتوں پر عمل کر لیتے ہیں، چند باتوں کا دھیان کر لیتے ہیں، تو بے شک آپ زحمت سے بچ جائیں گے، اور آپ کا جو یہ مسئلہ ہے آپ کا کہ آپ موٹاپے کی طرف گامزن ہیں، آپ اس سے بھی بچ جائیں گے۔ اور بے شک اللہ کے کلام میں بڑی برکت ہے، اور میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ جب بھی کھانا کھائیں، آپ کا دل چاہے کہ آپ کا بڑا دل چاہ رہا ہو کہ ہم یہ چیز بھی کھا لیں، اور آپ کو یہ خدشہ ہو کہ یہ چیز ہو سکتا ہے کہ کچھ ہلکا پھلکا ہم کو نقصان کر جائے، تو آپ اس کے اوپر یا حیو یا قیوم 3 دفعہ پڑھ کر دم کر دیا کریں، کہ اس کھانے پر 3 دفعہ یا حیو یا قیوم پڑھ کر دم کر دیا کریں، اور وہ کھانا جب کھائیں گے تو وہ آپ کے لیے نقصان دہ نہیں ہوگا اور آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ پھر وہی بات کہ آپ کھاتے چلے جا رہے ہیں، اور پھر تو ظاہر ہے کہ لمٹ سے باہر تو کوئی بھی چیز اگر آپ کرتے ہیں تو وہ نقصان ہی پہنچاتی ہے۔ تو لمٹ میں رہ کر اپنا کام کریں، اپنا کھانا کھائیں، اور اس رمضان کے مہینے کو اس طرح گزار دیں، سادگی کے ساتھ اور بڑی خوبصورتی کے ساتھ، کہ آپ کا آنے والا وقت آپ کے لیے آسانیاں لے کر آئے اور آپ کی مشکلات دور ہو جائیں۔ اگر آپ ان تمام چند اصولوں پر عمل کرتے ہیں تو بے شک آپ اس موٹاپے سے نجات پا سکتے ہیں اور اپنے لیے آسانیاں پیدا کر سکتے ہیں۔ تو اس رمضان میں آپ یہ کوشش کریں کہ آپ اپنے وزن کو لازمی کم کریں گے، بڑھنے نہیں دیں گے، اور جب یہ عہد کر لیں گے تو بے شک آپ کا وزن نہیں بڑھے گا، اور ان چند اصولوں کو اپنا لیں گے تو بے شک آپ کا وزن نہیں بڑھے گا۔ اس کو کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ہوگا، اور آپ کے روزے بھی بہت ہلکے پھلکے گزر جائیں گے، اور آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی درپیش نہیں ہوگی۔